अस्सलाम वालेकुम। मसौड़ों का नीचे जाना या मसौड़ों का ऊपर जाना, चार ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम गलत यूज़ करते हैं। इससे हमारे दांतों को ये गम रिसेशन मसौड़े ऊपर जाते हैं। गम रिसेशन का प्रॉब्लम आजकल बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। बहुत से लोग एक पूछते हैं कि यार ये किस चीज़ से आते हैं, अब ये स्टॉप कैसे करेंगे, इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो मैंने आज इस टॉपिक पर इसलिए आज वीडियो बनाई कि जो टॉपिक बहुत ज़्यादा मतलब लोग पूछते हैं उस पर मैं वीडियो बनाता हूँ। गम रिसेशन, मसौड़ों का नीचे जाना या मसौड़ों का ऊपर जाना, इस पर आज का जो टॉपिक है स्पेशली इस पर है। तो चार ऐसे क्या चीज़ें हैं जिसको हम यूज़ करते हैं गलत तरीके से, इससे गम रिसेशन पैदा होती है। नंबर एक, ब्रश हम यूज़ करते हैं। कहीं आपने सोचा है कि यार मेरा ये ब्रश नरम है या सख्त है या हार्ड है? कहीं सोचा है? नहीं। बस ब्रश मिलते हैं, बस हम लगाते हैं, ज़ोर ज़ोर से लगाते हैं, ये नहीं देखते कि यार ये मसौड़े हैं। ठीक है, इससे तो अगर हम ब्रश करेंगे, हार्ड ब्रश लगाएंगे तो लाजमी हमारे गम डिसीशन तो होंगे, मसौड़े तो ऊपर जाएंगे। ठीक है, ये मसौड़े हैं, ये कोई स्टील नहीं है कि ये जाएंगे नहीं। अगर हम हार्ड, अक्सर लोग हार्ड ब्रश लेते हैं, दुकानदार के पास जाते हैं और कहते हैं कि यार मुझे सख्त ब्रश दे दे। ठीक है, तो उस सख्त ब्रश से उसको क्या प्रॉब्लम हो सकती है? प्रॉब्लम नंबर वन ये है कि आपका गम रिसेशन हो सकती है, उससे आपका सफाई नहीं हो सकती। मतलब अगर हम कह दें कि यार हम सफाई करेंगे इससे, ये गलत बात है। इससे सफाई दांत की नहीं होती, इससे आपका गम रिसेशन होता है। मतलब आपका गम्स इन्फेक्शन इसमें आ सकती है, आप उसको ख़राब कर सकते हैं। इसके ऊपर जो ये मसौड़े हैं ये ऊपर जा सकते हैं। तो हम ब्रश अगर कभी भी लगाएंगे तो नरम लगाएंगे, सख्त हार्ड नहीं लगानी। अगर हम हार्ड ब्रश लगाएंगे तो गम रिसेशन ज़रूर होंगे। बस हम लेते हैं ब्रश और हाँ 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 हार्ड हार्ड लगाते हैं कि हमारे दांत साफ़ हो जाए। इससे दांत साफ़ नहीं होंगे, इससे हमारे दांत, एक तो दांत साफ़ नहीं होंगे, दूसरा हमारे गम्स को नुकसान दे सकती है, गम्स रिसेशन हो सकती है। दूसरा क्या है, अक्सर लोग नस्वार लगाते हैं। नस्वार भी एक ऐसी चीज़ है कि बहुत से लोग मैंने देखे हैं जिस जगह पर नस्वार लगाते हैं वहाँ पर दो या तीन दांत जो है ना, उससे उसका गम रिसेशन हो चुका है और उससे जो ये मसौड़े हैं ये बहुत ज़्यादा ऊपर चले गए हैं। तो फिर उसके नीचे जो वो रूट्स है उसके वो दिखाई देती है। ठीक है, तो जब भी वो दिखाई देगी तो फिर उस पर ठंडा गर्म पानी का ये इस तरह के मसाइल ज़रूर आएंगे। ठीक है, इससे प्रॉब्लम होगी। इसका जो रूट्स है वो दिखाई देगी तो फिर सेंसिटिव भी वो हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा मसाइल उसके आ जाए तो कुछ टाइम बाद वो फिर लूज़ हो जाते हैं जिस जगह पर वो नस्वार लगाते हैं। ठीक है, सिगरेट से भी ये आती है मसाइल। अगर ज़्यादा सिगरेट हम पीते हैं, अगर वो जिस तरह का भी सिगरेट हो, मैं ये नहीं कह रहा कि यार ये सिगरेट है वो सिगरेट, जो भी सिगरेट नोशी करते हैं इससे भी ये गम रिसेशन पैदा हो जाती है। ठीक है, चार नंबर जो है वो है डेंटल स्टैंड। दांतों के ऊपर तार जो जमा होते हैं, दांतों के ऊपर जो पत्थर जमा होते हैं, जो गन स्टैंड मौजूद होते हैं ऊपर इस जगह पर देख सकते हैं यहाँ पर, ये और नीचे भी अक्सर लोगों के बहुत ज़्यादा स्टैंड जमा होते हैं। तो इस वजह से आ, उसके दांतों में गम रिसेशन पैदा हो जाती है। जब भी वो, अगर आप उसका सफाई करेंगे, स्कैनिंग करेंगे तो शायद 2-3 महीने में वो रिकवर हो सकती है। अगर आप ब्रश नहीं करेंगे तो वो गम रिसेशन आपका इतना ज़्यादा हो जाएंगे, वो गन, वो स्टैंड, वो जो तार तक जमा होते हैं, वो जो पत्थर जमा होते हैं वो इतना ज़्यादा हो जाते हैं कुछ टाइम बाद कि फिर आपके दांत हिलना शुरू हो जाते हैं। और हिलने के बाद फिर आपके साथ, आप उसके साथ क्या करेंगे? कुछ नहीं, फिर उसको आप रिमूव करेंगे, निकालेंगे। ठीक है, तो ये चार तो इसके मतलब वजूहात है इस चीज़ से आपका गम रिसेशन पैदा होती है। अब इसको हम ठीक कैसे करेंगे? ब्रश सही तरह कर ले, नरम ब्रश ले ले। ठीक है, उसको लगाएंगे भी नरम, सुबह नाश्ते के बाद, रात को सोने से पहले आप ब्रश करें। ठीक है, ये दो टाइम परफेक्ट टाइम है, इस पर आप ब्रश करेंगे तो नरम लगाएंगे ब्रश। ब्रश अच्छी क्वालिटी का, मतलब जितना भी नरम हो तो आपकी कन्वर्सेशन, आपकी मसौड़ों को नुकसान नहीं देगी, फ़ायदा दे सकती है। ठीक है,
دوسرا آپ ایسا کریں گے کہ ماؤتھ واش اپنے گھر میں لازمی رکھیے، ٹھیک ہے؟ ماؤتھ واش ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کے دانتوں کے درمیان جو خوراک کی چیزیں پھنس جاتی ہے، آپ اس کو کلی کریں گے تو ایک تو آپ کا منہ صاف ہو گیا، دوسرا جو آپ کے دانتوں کے اندر سپیسز ہے جس میں خوراک کی چیزیں پھنس جاتی ہے تو وہ بھی نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس سے دوسرا فائدہ یہ ہے، ٹھیک ہے؟ تیسرا، اگر آپ کا گم ریسیشن کم ہے، توڑا ہے، ابھی سٹارٹ ہوا ہے، ابھی تقریباً 2-3 مہینے پہلے یا 4 مہینے پہلے، تو آپ ایسا اس کو کر سکتے ہیں کہ آپ یہ انگلی لے لیں یا یہ انگلی لے لیں، اگر اس سائڈ پر ہے تو یہ، اگر اس سائڈ پر ہے تو یہ، آپ ایسا کریں کہ جہاں سے گم ریسیشن ہے وہاں پر آپ لگائیں گے، اس طرح اس کا مالش کریں گے، مطلب اس کو نیچے کی طرف دھکیلیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کو نیچے طرف لائیں گے، مطلب میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں ایسے، اس طرح اگر آپ کم سے کم دن میں 15-20 ٹائم ایسے کرو گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گی، شاید ہو سکتا ہے آپ کا جو گم ریسیشن ہے، جو گم لوسز ہے، آپ نے گمز گوائے ہیں وہاں سے، وہ واپس لا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ کریں گے تب، ٹھیک ہے؟ تھوڑا محنت کا کام ہے لیکن صلہ ضرور ملے گی، اگر آپ کریں گے تب مل جاتی ہے۔ تیسرا جو اس کا علاج ہے وہ یہ ہے کہ آپ کسی اچھے ڈاکٹر، مطلب اچھے نہیں، مطلب بی ڈی ایس کے پاس آپ جا سکتے ہیں، بی ڈی ایس آپ اس کو ایسا کریں گے کہ دوسرے گم سے تھوڑا سا جو یہ گمس ہے وہ کاٹیں گے اور یہاں پر لگائیں گے، تو اس کا بھی ایسا نہیں ہے کہ یہ وہ بی ڈی ایس ڈاکٹر کریں گے اور یہ کامیاب ہو جائے، پورا کامیاب نہیں ہے، تقریباً 80-70% یہ کامیاب ہے، دوسری جگہ سے گمس کاٹنا، اور جگہ جہاں سے گم ریسیشن ہو چکا ہے، جہاں سے گمس مطلب نیچے یا اوپر چلا گیا ہے تو وہاں پر لگائیں گے تو شاید 80-70% آپ کا کام ہو جائے۔ اس کا بھی کوئی گارنٹی وہ بھی نہیں لیتا، وارنٹی یہ بھی نہیں لیتا کہ یار یہ ٹھیک ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ وہ بھی ایک کوشش کرتا ہے، وہ بھی ایک مطلب اس پر ایسا کوشش کریں گے کہ وہ مطلب ناکام کوشش کریں گے، ٹھیک ہے؟ وہ ناکام کوشش کریں گے، شاید ٹھیک ہو جائے اور شاید ٹھیک بھی نہ ہو جائے۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے برش کا یوز، اگر آپ کے اب اسٹارٹ نہیں ہوئی ہے تو آپ ایسا کریں کہ برش کا نرم استعمال کریں، ماؤتھ واش سے اپنے منہ کو صاف کریں، اپنے دانتوں کا مطلب جب بھی آپ دانتوں کی صفائی، آپ برش، اگر آپ نسوار کرتے ہیں یا سگریٹ پیتے ہیں تو یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ ایک نشہ ہے، یہ حرام ہے، پھر بھی اگر آپ کرتے ہیں تو پھر اپنے دانتوں کا صفائی کا خیال ضرور رکھیے گا، کیونکہ اس طرح کے گم ریسیشن کا مسئلہ آج کل بہت زیادہ آ چکے ہیں، تو پھر 4-5 سال بعد آپ اس دانت کو نکالیں گے، تو اگر اپنے دانتوں کا صفائی کریں گے ماؤتھ واش سے یا برش سے، برش یوز کرتے ہیں، نرم برش یوز کرتے ہیں، تو اس سے آپ کی دانتوں کو ایک گم ریسیشن کوئی اور پرابلم بھی نہیں آئے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھا اس کا علاج، اور اس سے پہلے جو میں نے آپ کو بتایا کہ کس چیز سے یہ پیدا ہوتی ہے، بہت زیادہ اہم ٹاپک ہے، جس کو بھی یہ ٹاپک پسند آتی ہے تو وہ مجھے لائک ضرور کرے، کیونکہ اسی طرح کے ٹاپکس دانتوں کے متعلق بہت اہم اہم ٹاپک میں آپ لوگوں کو لاتا ہوں۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی، ویڈیو پسند آتے ہیں تو پلیز چینل کا ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ بیل آئیکن دبانے کا مقصد یہ ہے کہ میں جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گا وہ آپ لوگوں کو جلد سے جلد پہنچ جائے گی۔ لائک بھی کرے، کمنٹس بھی اچھا کرے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔